Yes, when you're going from falsehood to truth, you get confused. Right. You get confused. What is this? When you come to know what is this? Because if the world is telling this is a religion of terrorism, and you come to know, as you rightly said, this is a religion of peace, you get confused. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, दीन इस्लाम अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है, शायद हम लोगों को इस बात का एहसास नहीं है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, फ़बिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। दोस्तों, अल्लाह ताला की हमें दी गई सबसे बड़ी नेमत दीन ईमान यानी दीन इस्लाम है। दीन इस्लाम की कदर जानना है तो उन लोगों से पूछी जाए जो दीन इस्लाम की जानिब आना तो चाहते हैं मगर वो आ नहीं सकते। एक ऐसा ही सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने एक खातून ने ला रखा था। इस खातून ने कहा था कि वो दीन इस्लाम को पढ़ और समझ रही हैं। ये खातून जो बुनियादी तौर पर एक ईसाई खातून थी, इसने डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने इज्तिमा में ये सवाल ला रखा था, जिससे देखकर डॉक्टर जाकिर नाइक भी जज्बाती हो गए और ये सवाल सुनकर वो ये सोचने पर मजबूर हो गए कि आखिर हम मुसलमानों को दीन इस्लाम की इतनी कदर नहीं है जितनी कदर इन ईसाइयों को है जो कि दीन इस्लाम की जानिब आना चाहते हैं। इस ईसाई खातून ने ये सवाल किया था कि मुझे ये बताइए, मैं दीन इस्लाम कबूल करना चाहती हूँ मगर मेरे घर वाले इसके बदले में मुझ पर बहुत जुल्म करेंगे और मैं उनके सामने इस बात का इकरार नहीं कर सकती कि मैं दीन इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ। तो क्या मैं उस सूरत में दीन इस्लाम कबूल कर लूं मगर किसी को बताऊं ना, यानी छुप छुप कर दीन इस्लाम कबूल कर सकती हूं? इस औरत ने इंतहाई मासूमियत से ये सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने रखा तो डॉक्टर जाकिर नाइक जज्बाती होकर मुस्कुराने लगे। दोस्तों, उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस खातून को क्या जवाब दिया और जवाब सुनने के बाद इस खातून ने भरे मजमे के सामने क्या कर दिया, हमारी आज की वीडियो इसी हवाले से है। आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आप जान सकें कि दीन इस्लाम की खिदमत और उससे मोहब्बत इन ईसाइयों में कितनी ज़्यादा है और डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल का कितना खूबसूरत जवाब दिया। तो दोस्तों, आइए बढ़ते हैं हम कदम की आज की वीडियो की जानिब। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि हमारी ये बहन इस्लाम कबूल तो करना चाहती हैं मगर इनके जहन में सबसे बड़ा खौफ ये है कि इनके खानदान वाले इनको कबूल नहीं करेंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा, मेरी बहन, दीन इस्लाम और उसको कबूल करना ये अल्लाह का और उसके बंदों का मामला है, ये आपका और अल्लाह का मामला है, इसमें कोई और मुदाखलत नहीं कर सकता। लिहाजा अगर कोई दीन इस्लाम कबूल कर ले और उसको छुपाना चाहे तो छुपा सकता है, लेकिन मसला और सवाल अहम ये है कि अगर कोई दीन इस्लाम कबूल करने के बाद उसको छुपाता है तो वो दीन के अहकामात पर अमल करते हुए वो चीज़ें ज़ाहिर हो जाती हैं। अगर आप ख़ानदान के साथ रहते हैं तो नमाज आप कैसे पढ़ेंगे? अगर आप चेहरे पर दाढ़ी रखना चाहते हैं तो आप दाढ़ी कैसे रख पाएंगे? तो दीन इस्लाम कबूल करने के बाद उसका सबके सामने इकरार करना इस लिहाज से तो ज़रूरी है ताकि आप अपनी इबादत कर सकें, लेकिन इस्लाम में ऐसा नहीं कहा गया है कि अगर इस्लाम कबूल करो तो फिर वो जाकर सबको बताया भी जाए। अगर आप कहीं पर फैमिली से दूर या अकेले रहते हैं और आप दीन इस्लाम कबूल कर लेते हैं तो ठीक है, इसमें कोई बुराई नहीं है, लाजमी नहीं है कि आप सबको बताएं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मेरी बहन, अगर आपको लगता है कि आप इस्लाम कबूल करेंगी तो आपके ख़ानदान वाले आपको कबूल नहीं करेंगे, वो आप पर तशद्दुद करेंगे, आप पर जुल्म करेंगे, आपको अलग कर देंगे, तो जी हाँ, आप इसे छुपा सकती हैं। इस्लाम में ऐसी कोई शर्त नहीं है कि हर सूरत में जाहिर भी किया जाए, लेकिन उस वक्त तक जब तक आप इस्लाम के बुनियादी अहकामात यानी नमाज और दीगर चीजें इन पर अमल करती रहें। अगर ये छुपाने की वजह से आप दीनी अहकामात पर अमल नहीं कर पा रही तो ये मुनासिब नहीं है। हो सकता है कि ऐसी सूरत में आपको छुप कर नमाजें पढ़ना पड़े, हो सकता है कि आप तमाम चीज़ों पर अमल ना कर सकें लेकिन छोटे छोटे अहकामात को पूरा कर सकें। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस खातून से मुखातिब होते हुए कहा कि लेकिन मेरी बहन, आपसे और तमाम लोगों से मैं ये कहूँगा, जो ही इस्लाम कबूल करें सबको बता दें, क्योंकि ये बात खुद गर्जी होगी कि आप इतना अच्छा दीन इस्लाम का मजहब कबूल कर लें और दूसरों को इससे महरूम रखें। आप दूसरों को बता दें ताकि वो भी दीन इस्लाम की जानिब आना शुरू हो जाए। ये आपका फ़र्ज़ है कि आप दीन इस्लाम और अमन का पैगाम अपने माँ को पहुँचाएं, अपने बाप को पहुँचाएं, अपने भाइयों और बहनों को पहुँचाएं। लिहाजा जो ही आपको लगे कि आप हालात साजगार हो चुके हैं तो आप अपने घर वालों को बता दें, चाहे कुछ दिनों में, हफ्तों में, महीनों में या कुछ सालों में बताएं, मगर बता ज़रूर दें और जितनी जल्दी हो सके उन्हें दीन इस्लाम का पैगाम दे दें, क्योंकि आप पैगाम देने से मुबल्लिग इस्लाम बन जाएंगे, तबलीग इस्लाम का काम कर रहे होंगे। वरना रोज़ आखिरत बतौर मुसलमान जब आपको उठाया जाएगा और आपके वालिदैन को खैर मुस्लिम उठाया जाएगा तो आपसे सवाल किया जाएगा। आपके वालिदैन कह देंगे कि हमारी बेटी ने इस्लाम कबूल कर लिया मगर हमें नहीं बताया,
تو اپنے والدین کو ضرور بتا دینا چاہیے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کا جواب ابھی جاری تھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اچانک سے کہا کہ میری بہن، کیا آپ اس بات پر یقین رکھتی ہیں کہ اللہ ایک ہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بھیجے گئے ایک پیغمبر ہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں؟ دوستو، یہ ہال اس وقت تالیوں سے گونج اٹھا جب اس خاتون نے جواب میں کہا، ہاں میں اس بات پر یقین رکھتی ہوں کہ اللہ ایک ہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ نہیں ہیں، نہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں بلکہ وہ پیغمبر ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میری بہن، کیا آپ اس بات پر یقین رکھتی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں؟ تو اس عورت نے جواب میں کہا، نہیں، میں ابھی کنفیوز ہوں اور میں مطالعہ کر رہی ہوں۔ یہ جواب سننے کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک کے چہرے پر مایوسی نظر آئی، مگر انہوں نے وہیں سے اس عورت کو سمجھانا شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق آپ نے میرا لیکچر سنا ہے؟ جواب میں خاتون نے کہا کہ جی ہاں، سن رکھا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر صرف قرآن پاک میں نہیں بلکہ تمام مذہبی کتابوں میں ہے، یہاں تک کہ بائبل کا اولڈ ٹیسٹیمن، اس میں بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کیسے ایک کے بعد ایک عیسائیوں کی مذہبی کتاب بائبل سے اولڈ اور نیو ٹیسٹیمن اور تمام کتابوں سے حوالے دیے، وہ مناظر آپ دیکھ لیجئے، اس کے بعد ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس خاتون کا رد عمل کیا تھا۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ Jesus Christ, peace be upon him, says, I have many things to say unto you, but ye cannot bear them now. For he, when the Spirit of truth shall come, he shall guide you unto all truth. He shall not speak of himself, all that he shall speak. He shall glorify me. Now here, Prophet Jesus, peace be upon him, is telling to his people, I have many things to say unto you, but you cannot bear them now. You cannot understand them now. He, when the Spirit of truth shall come. Talking about Prophet Muhammad, peace be upon him. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دنیا کو یہ بتایا کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا جو پوری دنیا کے لیے، اور وہ آخری نبی ہوگا اور وہ پوری دنیا کے لیے ہدایت ہوگا۔ اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ یہ عیسائیوں کی مذہبی کتاب کہہ رہی ہے، آپ عیسائی ہیں، اپنی کتاب پر عمل کیجئے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے یہ سوال کیا کہ عیسائیوں کی مذہبی کتاب یہ کہہ رہی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا جو پوری دنیا کے لیے ہدایت ہوگا، وہ آخری نبی ہوگا، تو میری بہن آپ بتائیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کس نبی کی بات کر رہے ہیں؟ اس سوال کے بعد اس عورت کی سب سے بڑی غلط فہمی کھل کر سامنے آ گئی تھی، جسے جان کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ اس خاتون نے کہا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں پر اپنی ہی بات کر رہے تھے اور وہی آخری نبی کی صورت میں آئیں گے جب ان کا دنیا میں دوبارہ سے ظہور ہوگا۔ اس عورت کے چہرے کے تاثرات بتا رہے تھے کہ وہ اسلام قبول کر سکتی ہے، اور ڈاکٹر ذاکر نائک کو بھی اس بات کی پوری امید تھی، مگر اس عورت نے جواب میں آگے سے یہ کہا کہ آپ مجھے بہت کنفیوز کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جب آپ غلط راستے سے نکل کر صحیح راستے کی جانب آئیں گی تو آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ آپ کنفیوز ہو رہی ہیں۔ دوستو، دراصل ڈاکٹر ذاکر نائک نے بائبل سے جو آیت اس عورت کے سامنے رکھی وہ یہ تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، میرے بعد وہ آئے گا اور وہ تمہیں سب کچھ سمجھائے گا۔ یہاں پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کیا کہ اس آیت میں یا بائبل کے اس حصے میں وہ سے کیا مراد ہے یا اس کے آنے سے کیا مراد ہے؟ اس خاتون کا خیال تھا کہ اس کے آنے سے مراد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اپنی آمد ہے، جبکہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے فرمایا کہ وہ یا اس کے آنے سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے متعلق اشارہ ہے۔ لیکن یہ خاتون یہ سمجھنے کو تیار نہ تھی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کہنا ہوتا کہ میں آؤں گا تو وہ میں کا لفظ استعمال کرتے، وہ یہ نہ کہتے کہ وہ آئیں گے یا ان کی آمد ہوگی۔ لہٰذا یہاں پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا ذکر ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس بات پر پورا یقین رکھتے تھے اور دنیا کو بتاتے تھے کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوگا اور وہ دنیا کے لیے آخری نبی ہوں گے۔ لیکن اس کے باوجود یہ خاتون سمجھنے کو تیار نہ تھی۔ اس خاتون کے سوال سے ایسا تاثر ڈاکٹر ذاکر نائک کو مل گیا تھا کہ یہ دین اسلام قبول کرنا چاہتی ہے، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ وہ دین اسلام قبول کر لے تو اپنے گھر والوں سے چھپا سکتی ہے یا نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے جب یہ دیکھا کہ یہ خاتون اب بھی کنفیوز ہیں تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون کو مزید وقت دینا چاہا۔ انہوں نے کہا کہ میری مزید کیسٹس اور بیانات کو سنیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو پڑھیں تو یقیناً آپ کو اس بات پر بھی یقین آ جائے گا اور پھر آپ دین اسلام قبول کر لیں گی۔ لیکن جب آپ دین اسلام قبول کریں تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیے گا۔
दोस्तों हमारी यहाँ पर ये वीडियो मुकम्मल हुई, मगर वीडियो के आखिर में एक अहम तोहफा आपके लिए ये है कि अगर आप डॉक्टर जाकिर नाइक से कोई सवाल करना चाहते हैं तो इस नज़र आने वाले लिंक पर क्लिक कीजिए और डॉक्टर जाकिर नाइक से व्हाट्सएप पर राब्ते का नंबर इस वीडियो में हासिल कर लीजिए। दोस्तों टीम हम कदम आपके लिए डॉक्टर जाकिर नाइक की अंग्रेजी ज़बान में की गई गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा लाती है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल हम कदम को सब्सक्राइब कर लीजिए।